बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डाइजेस्टिव सिस्टम, डाइजेस्टिव सिस्टम के मंग शुरू करें दा बकल कैविटी, बकल कैविटी। बकल कैविटी के मंग सो स्ट्रक्चर्स वेली दी योम की वेले दे पैलेट, योम वर की वेले दे टीथ और नन बब की वायु टांग चे ज़ुबान सतावाई लैंग्वेज ना खा टांग जबा चे कमादा नियात साथ ही फॉर एग्जांपल दाज मुसरा यो स्ट्रक्चर दे दास यो स्ट्रक्चर ही चरता आप मौत के और बकल कैविटी की सारी और दिस स्ट्रक्चर तमंगवायु टंग सही ना नो टंग ची कम दे द टंग मेजर पार्ट्स सुई पार्ट्स ऑफ टंग द टंग मेजर द्रे पार्ट्स यो ते मंगवायु एपेक्स बलतवायु बॉडी और बलतवायु रूट सही ना कम चिदा इंटीरियर साइड दे कम यो इंटीरियर था दा मखी था दा साइड कम दे देता वही एपेक्स दा कम द दीजी ना चे द दीजी पूरी दा कम रीजन दे देता मंगवायु बॉडी दा कम लग पार्ट चे दे देता वायु रूट सही ना नो रूट बेबी एपेक्स बेबी एंटीरियर पार्ट बॉडी बेबी मेडल पार्ट और रूट बेबी पोस्टीरियर पार्ट सही ना सो पार्ट्स बेबी द्रे याद साथ ही टोटल लेंथ ऑफ टंग बसुम रही पर मेल की बवी 8.5 सेंटीमीटर इन मेल और 7.9 सेंटीमीटर बवी पर फीमेल की सही था खजो के एडल्ट की नॉर्मल एडल्ट की दाबा एवरेज वैल्यू भी नो अक्सर मंगू द खजो सा गज जबी द खजो सा गज जबी नहीं हाँ गज जब द सड़ी सही खुद सड़ी जबी मूवमेंट कम दे दा कमी और द खजो जबी मूवमेंट हो सेवाई हाइपोग्लोशियल नर्व कम दे अगर द खजो तीज और द सड़ो कमी द खजो द जबी मूवमेंट तीजी खबर डेरे कई सही शो और द सड़ी दे दा कमी हाँ नूर गज जब द सड़ी द खजे नहीं वाइड बसुम रही वेट या चौड़ाई बे सुम रही याद साथ ही दायो जुबान दे तो दीदी एपिक्स तथा सुगुरे दालग टांग दे बेच दी मेडल तो गुरे दालग कोलाव दे पोस्टीरियर साइड ते गुरे अगर ब्यालग टांग दे नो एपिक्स बे तकरीबन 2.5 सेंटीमीटर ही बॉडी जिकम दा या मेडल पॉट जिकम दे दा भाई 6.4 सेंटीमीटर नियरली और कम चे लास्ट पार्ट दे पोस्टीरियर पार्ट या कम तक मंग रूट वायु रूट बेबी नियरली 5 सेंटीमीटर सही ना दे मेडल पार्ट ना दा वापस लाड़े शिबिया लगा वापस हो वड़ू की नो दा शिजुना टोटल लेंथ बेदाई द मेल और द फीमेल बदाई वेट बे टोटल चौड़ाई बे द एपेक्स दाई द मेडल पार्ट बेदाई और द रूट बे दाई याद साथ ही अटैचमेंट अटैचमेंट बदम टांग चाहता है अटैच बचाता है तो ददी तासु ब टांग लीदले टांग को उल्टा की मखामा खुर्तू गुरे जब भरा वाले दासी वाले नुपदीजी के देता यो लाइन लगे दले दे दासियो
لاین دی او دې لاین ته موږ وایو پرینولم. پرینیولم صحیح ده. نو اٹیچمنٹ به انټیریرلی څه شي؟ انټیریر سایډ به صحیح دا به فری. فرنٹ سائड इंटीरियर साइड सर फ्री देगा ना, एफ एक्स ही फ्री दे. द्वेम पोस्टीरियर साइड शाता बैक साइड. याद साथी बैक साइड में डायरेक्ट बून था नहीं अटैच हो सपोर्ट बाई द हायाइड बून ता कम मसल्स अटैच दी अगा मसल वैसे कई दीबा सपोर्ट कई. नो बैक साइड में चा सपोर्ट कलई हायाइड बून त्याची कम स्केलेटल मसल्स दी सही ना. द्वेम दे द्रेम लेटरली बचा लेटरल साइड साइडूने जी कम दी जबी ता बस सही फ्री बाई का ना नाम चाहते नहीं दी अटैच सबई फ्री बाई. बल्दी दुमुंग सारा इंफीरियर साइड लान दी साइड. इंफीरियर साइड में फ्रंटल रीजन था कम यो साइड इंफीरियर साइड. इंफीरियर साइड में बैक साइड तो खुद मसल सरा अटैची. फ्रंट साइड तो मसल सला बनी अटैची दी प्रिनोलम सरा बाटेची सरा बाटेची द फ्रीन्यूलम. अब याद साथ ही द फ्रीन्यूलम से शेदी द लिगामेंट स्ट्रक्चर दे लाइक लिगामेंट स्ट्रक्चर दे सही ना. तास जजवले से चौथा के दे जमीन लाने जिना नरे ली करा गए अजब चीनी सी दगा तमंग दगा सपोर्टिव स्ट्रक्चर दे द जबे दे पारा और दगा तमंग सो फ्रीन्यूलम सही शो. नो जब चिकम दा टंग अटैचमेंट बेचाते इंटीरियर लेबा फ्री लेटरल साइड ने बेम फ्री पोस्टीरियर लिबा शादा अटैची हाइड बून ते कम मसल्स अटैची अगबदिल सवर कई सपोर्ट वर कई और इंटीरियर या लान दी साइड बे चिकमी अगबद द फ्रीनूलम पत्रुबानी से सपोर्ट या गतब अटैची और टांगला बागा से वर कई सपोर्ट वर कई दा हुई से शेव पार्ट्स हु आउ दाई अटैचमेंट हो सही ना. उस याद साथ ही टंग चिकम दे सशे जुबान टंग पर दे टंग बांधी दबरा सशेवी दायवी कतास खेल के लिए पर जुबान की दा मेन पॉइंट की दासी वाला आ रही दा में यो साइड जुबानी दाई बे बल साइड डार से नीचे दे जुबान तो गोरे दे लाइन तमुंग सवायु मेडल सर्कस सोर तो आयु मेडियन सल्कस सर्कस ना मेडियन सल्कस सही शो. बल ददी चिकम दा पोस्टीरियर साइड दे कम तो चमुंग सवेले रूट पदे बानी बाद बलहाशे से मौजूद है लगा आर्गन लिम्फ नोड्स और दे लिम्फ नोड्स तमंग सुनु मेले दिल तक कम लिम्फ नोड्स दी पेरेंजियल या पेरेंक्स रीजन के तमंग सवाई टॉन्सिल्स और दा कम टॉन्सिल्स दी दा लिंगुअल टॉन्सिल्स दी लिंगुअल टॉन्सिल्स आगा लिम्फ नोड्स दी कम चे द जबे पर आखिर सर की दी रूट रीजन की दी सही शो. द दीन अबियारा मख की यो वी शेप उल्टा वी शेप दासी सर्कुलर आउटग्रोथ प्राते इससे प्राते सर्कुलर आउटग्रोथ प्राते दगा सर्कुलर आउटग्रोथ तमंग सौ दलते तो स्वयं दलते यो सर्कुलर आउटग्रोथ ही अवागा सर्कुलर आउटग्रोथ तमंग वो पेपेला या पेपेली पर जब मांदी दासी आउटग्रोथ ये जेब जेबानी दासी आउटग्रोथ ही बाजी दासी सर्कुलरी और बाजी से शई वी शेप सही शो. नो दगा आउटग्रोथ था सर्कुलर वी शेप आउटग्रोथ तमंग सो कम चे बजवाबाने वाले दानी दा दाने टाइप चे बजवाबाने वाले दी दे तमंग सवायु पेपेला दिल तब सो जुबान बाने सो किस्म पेपेला दी
یاد ساتئ پیپلا دای پیپلا د پیپلا نه غیر چاپیر به څه پراته ټیسټ بډز ټیسټ بډز کم چې ټیسټ شي کوي فیل کوي د خوراک ذایقه څه کوي فیل کوي نو دغه د پیپلا نه غیر چاپیر پراته دغه زموږ سره اپیتیلیل سیلز دي او په دغه کې سنسري ریسپټرز دي صحیح شو خو هغه کې سیل وروسته راځو څو قسمه پیپلا دي نو تاسو CF3 څه شی CF3 د CF3 مطلب څه دی CF3 مطلب دی لاول دی C دویم دی F او درېمم F او څلورمم F د دې مطلب دا دی یو C دی او درې F دي CF3 د C مطلب دی circumvallate papilla circumvallate papilla د دې F مطلب دی fungiform papilla څه شی fungiform papilla د دې F مطلب دی falciform papilla صحیح شو د دې F مطلب دی foliate papilla هر ځای کې به فارم نه راځي ښه circumvallate papilla fungiform papilla foliform papilla and foliate papilla صحیح شو نو په زبان باندې به څلور قسم پیپلا زی CF3 مطلب سره CF F and F نو څلور قسم پیپلا بازی صحیح شو نو شارٹ یاد کی پیپلا سو قسم دی چار قسم کم دی CF3 مطلب دے CF F and F circumvallate fungiform falciform and foliate یاد ساتئ circumvallate با په posterior side باندې په back side باندې چرته بھائی په بیک پارٹ باندې وای صحیح شو فنجیفارم بچرتی دا په لیټرل پلس اپیکل پارٹ باندې صحیح شو لیټرل پارٹ او په حکم لیټرل انټیریئر لیټرل پارٹ صحیح شو په دې سایډونه بای دلته بلګي او په دې سایډ باندې بای صحیح شو فیلیفارم بچرتی فیلیفارم به د جبه په دې ډارسل سایډ باندې په کوم سایډ باندې په دې مخ باندې به د برج دا کوم مخ دی په د باندې به صحیح شو په دې ریجن باندې پراته په دې باندې به څه پراته فیلیفارم نو فیلیفارم په کوم ریجن باندې په ډارسل پارت باندې صحیح ده بل پات شو پولیټ بچرتی په بیک لیټرل ریجن باندې صحیح شو کوم چې بیک یا posterior lateral region ده نو دا بچرتی په بیک lateral part باندې صحیح شو نو زینه ته معلوم شو په بیک فرنٹ ډارسل ایریا باندې بسو پروتي circumvallate په انټیریور لیټرل او په اپیکس ریجن باندې بسو کی فنجیفارم په ډارسل سایډ باندې بسو کی فیلیفارم او په بیک لیټرل سایډ باندې بسو کی فولیټ اوس بل پوینټ یاد ساتئ دا به سرکولری صحیح ده بالکل به ګولي دا به نیرلی سرکولری او د دې به شکل لګ داسې سټایل کی صحیح ده برابر داسې سرکولر شوی دا به مکمل سرکولری دا به نیرلی سرکولری څه شی به نیری سرکولر او دا به څه شی دا به الټرا وی شیپ مطلب الټا وی په شکل کې بھائی صحیح ده بل پوینټ یاد ساتئ سرکمویلیټ چې کوم دی په دې آس پاس به ټیسټ برډ وی د دې آس پاس بم ټیسټ برډز وی د دې آس پاس بم ټیسټ برډز وی خو په فیلیفارم کې آس پاس به ټیسټ برډز نه وي اډول سره وی بم نه د دې قسم پیپلا غیر چاپیره به ټیسټ برډز
نوي صحیح شو. بل یاد ساتئ دا چې کوم دی سرکولر دا به لیس ان نمبر ای صحیح ده لیس ان نمبر دا به هم لیس ان نمبر ای و دا به داسې میډل ای ډېر به کم نه ای صحیح شو میډین ان نمبر دا به هم لیس ان نمبر ای صحیح ده خو فعلی فارم به مور ان نمبر ای صحیح ده دا به ډېرو زیات وي صحیح ده دا به مور ان نمبر دا پیپلا به څو ټایپس ي فور سرکمویلیټ فنجیفارم پیلیفارم ان فولیټ دا څلور قسم فیلیټ پیپلا چې کوم دي دا به د سرفیس آف ټنګ باندې څه شي پریزنټ وي صحیح شو. دلته به دا پیپلا کوم چې وی الټا وی شیپ جوړ کړی دی دته موږ سرکم ویلیټ پیپلا دلته چې کوم پیپلاز دي دیتا او دلته چې کوم پیپلاز دي دیتا موږ سوایو دیتا فولیټ وایو صحیح شو پیپلا دلته چې کوم پیپلاز دي او لګي په اپیکل ریجن باندې صحیح ده انټیریور لیټرل اینڈ एपिकल पार्ट बानी दे तमंग सवायु दे तमंग वायु फंजी फॉर्म पेपेला दलते चे कम पेपेलाज दी कम चे उल्टा वी शेप दी कम चे मंग वेलू चे दा पापा डॉर्सल रीजन बानी मौजूदी और टेस्ट बेड्स बफी नवी सही शो अ मोर एन नंबर बाई सशे बाई डेरी ज्यादा बाई दा टूल रीजन बे खोर कले दे तमंग सवायलो फेली फॉर्म पेपेला सही शो दा जमंग सर शेदी पेपेलाजो पोजीशन बाई सही ना बलिया साथी छो किस्म टेस्ट बा जुबान फील कई कम कम टेस्ट बशी फील कवले टेस्ट्स by tongue ba kam qisam test feel kai yo bhai better yo bhai sour aw yo bhai salty aw saloram measure by sweet that salur qisam टेस्ट वाला से कई फील कई बेटर सुअर सॉल्टी एंड स्वेटी या स्वीट सही शो याद साथ ही द टंग चिकम बैक रीजन दे शेदे बैक रीजन दे दा रीजन पे कम किस्म टेस्ट फील कई बेटर सही ना दलता बताता बेटर टेस्ट फील की जगह दलता चिकम बर्ड्स दी दा बेटर टेस्ट वाला रिसेप्टर्स भी सही शो द्वेम दे सोर सोर बा हमेशा दे पारा चिकम बैक रीजन दे लेटरल दलता बस शे फील कीगी सोर सही ना बल साल्टी साल्टी बा इंटीरियर लेटरल पार्ट बिल्कुल प पीक एपेक्स बानी और प इंटीरियर लेटरल पार्ट बानी बदा शे फील कई सॉल्टी सही ना और दा लग रीजन एपिकल रीजन दा दलता बताता कम यो फील कीगी स्वीट स्वीट सही ना नु पदी दी रीजन्स बाने बमुंगता दा किस्म जायका चिदा दा बमुंग शेको फील को सही ना सो किस्म टेस्ट पर फील के मेजर बेटर सोर सॉल्टी एंड स्वीट पर कम रीजन बाने पर दागा दागा रीजन बाने सही दा बल जरूरी खबर दादा च द टंग फंक्शंस से दी द टंग फंक्शन से दी फंक्शन ऑफ टंग से कम दी
GMSNANP, GMS और ANP, सही ना। गवर्नमेंट मेडल स्कूल अवामी नेशनल पार्टी, द फंक्शन दी द टंग, सही शो। GMSNANP, सही ना। जी मतलब सरे, द जी मतलब दादे चे दलता सुमरा टेस्ट बर्ड्स दी दे कार सरे टेस्ट फील कवल, सही शो। न बदे बाने बा गेस्ट्रेटरी रिसेप्टर्स दी अब अगर बा टेस्ट से कई फील कई बा औ नरोला सेंसरी नरोला बे वर कई नो दलता बसी शे टेस्ट व फील कई द चापत्रू बाने द गेस्ट्रेटरी रिसेप्टर्स पत्रू बांधे सब फील कई टेस्ट, सही शो। जी मतलब गेस्ट्रेटरी रिसेप्टर्स बपदे बानी। द्वेम दे एम दा हो जी शो द एम मतलब सरे, द एम मतलब बदाई चे कला मुंग खुराक उकू पगाखूने वाने टोटे टोटे को नो टंग सकई टंग अगा खुराक द स्लाई वा सरचिया कई मिक्स कई सिशे कई मिक्स कई नो एम मतलब दा बचिया कई मिक्सिंग बा कई मिक्सिंग ऑफ फूड बा कई द चासा द सलाइवा सरा, सही ना। और द सलाइवा सरा चिकला द फूड मिक्स की नु दा तबे मंग सो बोलस और सो बोलस वरताओ दा बोलस चे पखले के जोड़ शो मिक्स शो दा बोस तेरेम कना चबे के तेरे बे दा जुबान सो की दा खुराक रावाले बैक साइड ते पेरिंग्स लसे की वर की, सही शो। नु चिवरी की दगा प्रोसेस तमंग सवायु स्वालविंग सवरतवायु swallowing of food, swallowing of food सो कई एस मतलब बस ऐसे कई swallowing of food बकई नुदाऊ GMS गेस्ट्रेटरी रिसेप्टर्स बफी मिक्सिंग ऑफ फूड बकई विद saliva बोलस बजोड़ई और बेबागत शे कई स्वाल कई बा। ANP कलच मुंगा खबरे कऊ, सही शो। आवाज साउंड रा पैदा की कम जाना द वॉइस बॉक्स ना लेरिंग्स एरिया ना खुदा आवाज डिफरेंशिएट कई और दिल दा फ्रीक्वेंसी चेंज कई अरेंज कई सो को जुबान टंग कल तास सो खेल कले कायदा खई दास देता होई कने प्लान के लपस बजब दीजी त लगे दा अदाशी दा प्लान के हरफ चेदा के जब दीजी त लगे नो दैट्स कई आर्टिकुलेशन ऑफ स्पीच कई छे कई आर्टिकुलेशन आप स्पीच बा कई, सही शो। आवाज द आवाज सब कई आर्टिकुलेशन बा कई नो ए मतलब आर्टिकुलेशन आप स्पीच, सही शो। एन मतलब तासो का खेल कले को टूथब्रश हो के होके वन के नो पखले के अल्लाह रब इज्जत यो नेचुरल टूथब्रश लगावले दे और नेचुरल टूथब्रश सोक दे टंग, सही शो। नदी यो दम फंक्शन दे ची दा नेचुरल टूथब्रश दे, सही शो। इन मतलब नेचुरल टूथब्रश, सही शो। नेचुरल टूथब्रश अल्लाह पखले के लगावे मंगल सर पो जवाब आने गाखुने छिया को सफा को, सही ना। इन मतलब नेचुरल टूथब्रश। पी द पी मतलब सदे लका द पी मतलब दादे द रूट एरिया व द चा द लंग द टंग द रूट रीजन हो ना रूट देता मंगल और दल दशे मौजूद दी लिंगुअल टॉन्सिल्स और लिंगुअल टॉन्सिल्स से दी लैंप नोड्स दी और द लैंप नोड्स का अलसर है प्रोटेक्शन कम बैक्टीरिया या कम माइक्रो ऑर्गेनिज्म राजी दा खिलाफ ब सिक्रीशन के और बच्चे कई खेल कई बा नो दा सकी द बकल कैविटी प्रोटेक्शन कई, सही शो। द देदा बैक साइड पार्ट ची कम दे बदी बाने लिंगुअल टॉन्सिल्स और दाचिया कई प्रोटेक्शन ऑफ बकल कैविटी नो पी मतलब प्रोटेक्शन ऑफ बकल कैविटी नो द मेन फंक्शन से शेषु GMS and ANP फंक्शन ऑफ टंग से शेदे GMS and ANP GMS G मतलब गेस्ट्रेटरी रिसेप्टर्स बा पी टेस्ट बा फील कई M मतलब मिक्सिंग ऑफ फूड बा कई S मतलब swallowing ऑफ फूड बा कई A मतलब आर्टिकुलेशन ऑफ स्पीच बा कई N मतलब नेचुरल टूथ ब्रश बई और लास्ट P मतलब
پروټیکشن اف بکل کیویټي به کوي دا د ټنګ څه شی دي فنکشنز دي صحیح شو دین اوس ته به وایو سلایوري ګلینډ کېدای شي د شپې ما یو ته لیکچر ریکارډ